कुर्बानी करने वाला उस जानवर पर बैठ करके जन्नत में जाएगा। बकरा होता है ना बकरी होती है, वो होता है शी मेल जैसे ट्रांसजेंडर होते हैं, क्या उसकी कुर्बानी जायज़? खड़ा करके टिकटॉक्स बनाई जाती हैं, क्या वो कुर्बानी भी जायज़ होगी? फिल्म एक्ट्रेसेस हैं, वो सारा साल नाच गाना करती हैं, उसके इवज़ उनको जो मुआवजा मिलता है, क्या वो उस मुआवजे से कुर्बानी कर सकती हैं? कुछ लोग नीचे कमेंट्स करेंगे कि यार तू कौन होना है या मुफ्ती साहब कौन होते हैं, ये ओदा ते ओदे अल्लाह दा मामला है, हो सकता अल्लाह ओदी कबूल कर लवे। इस हवाले ना तुसी की कहोगे? बकरा ईद की आमद है और हम मुफ्ती साहब के पास खड़े हैं। चंद एक ऐसे मुद्दे हैं जिन पर बहस करना, जिन पर फतवा लेना मैंने इंतहाई ज़रूरी समझा। तो हम चलते हैं सीधा मुफ्ती साहब की तरफ। जानवरों में एक होती है ना, वो बकरा होता है ना बकरी होती है, वो होता है शी मेल जैसे ट्रांसजेंडर होते हैं, क्या उसकी कुर्बानी जायज़ है? देखिए, पहली चीज़ तो ये है कि कोई भी जानवर जो कि बेऐब हो, यानी उसमें वो फीमेल हो या मेल हो, कुर्बानी तो हो जाएगी। जैसे हम गाय की कुर्बानी करते हैं वो भी है, उसका बेऐब होना ये ज़रूरी है, यानी उसका सींग टूटा हुआ ना हो, जिसे हम पूँछ कहते हैं वो कटा हुआ ना हो, या उसके अंदर कोई बीमारी ना हो, या कहीं से ज़ख्मी ना हो। तो ये सारी चीज़ें देखनी ज़रूरी हैं। बाकी जानवर जो है यानी साल का, सवा साल का, वो कोई भी हो, वो अल्लाह की बारगाह में मकबूल है और उसकी कुर्बानी हो जाएगी। नहीं, व्यापारी कहते हैं ना जी ये कंज है, यानी कि ये ना बकरा है ना बकरी है, ना बछड़ा है ना बछड़ी है, ये दरमियान वाला है, तो उसकी कुर्बानी हो जाएगी? देखिए ना, वो जानवर अल्लाह की बारगाह में तो हलाल है ना, जो जानवर हलाल है वो कबूल है। अच्छा कारी साहब, कुछ ऐसे माफियाज हैं जो सारा साल लोगों की जगहों पर कब्ज़ा करते हैं और सारा साल मुजरे करते हैं, सारा साल हरामकारी करते हैं, सारा साल शराब नोशी करते हैं, ज़नाकारी करते हैं, और जब बकरा मंडी में जाएं तो सबसे ज़्यादा भीड़ भी उन्हीं लोगों की होती है। क्या उनके पैसों से कुर्बानी जायज़ होगी? अगर इनकी कमाई यानी कोई ऐसा जो अलग से ज़रिया है, जिसे मेहनत मजदूरी कह सकते हैं, या कहीं से इनकी कोई जायदाद की रकम आती है, उसमें से अगर कुर्बानी करते हैं तो हो जाएगी। लेकिन अगर मुजरे की कमाई या किसी बुराई की कमाई या सूद की कमाई या किसी का माल लूटा हुआ या किसी की जगह पर कब्ज़ा करके उसमें से उस जगह को बेच के उसमें से पैसे कमा के उसने उन्हीं पैसों में से कुर्बानी की, तो कुर्बानी नहीं होगी। जानवर हराम कमाई से लाते हैं, फिर उसमें शोबाजी की जाती है, उसको साथ मिला खड़ा करके टिकटॉक्स बनाई जाती हैं, क्या वो कुर्बानी भी जायज़ होगी? नहीं, वो कुर्बानी तो हो जाएगी, अलबत्ता उसकी तशहीर करना इस नीयत से कि लोग मुझे कहें कि यार ये शख्स बड़ा अल्लाह के रास्ते में बड़ी वड्डी कुर्बानी की थी, कुर्बानियाँ करता, तो ये हो गया दिखलावा। बड़ा अमीर आदमी, तो कुर्बानी करने का सवाब उसे मिल जाएगा, साथ ही साथ वो जो दिखलावा कर रहा है उसका गुनाह भी मिलेगा। हाँ, अगर इस वजह से दिखलावा करता है कि लोगों को तरगीब मिल जाए कि यार अल्लाह की राह में कुर्बानी करनी चाहिए, तो फिर जायज़ हो जाएगा। इसी तरह कुछ बकर मंडी में जाएं तो आमल हजरात भी पहुंचे होते हैं, पीर बाबे भी पहुंचे होते हैं, जिनके लाखों ज़ायरीन होते हैं, और जिनसे वो चंदा लेकर जो है ना अपना आस्थाना चला रहे होते हैं, और उसी चंदे से वो कुर्बानी का जानवर ख़रीदने जाते हैं। क्या उस चंदे से कुर्बानी जायज़ होगी? सबसे पहली बात तो इस तरह के जो बाबे हैं जो मंडियों में या इस तरह की जगहों में पहुंच जाते हैं और जाकर लोगों को वर्गलाते हैं, ये पीर बिल्कुल नहीं हैं, ये जाली लोग हैं, फराडिये लोग हैं, बैरूपिये लोग हैं, इनसे बचना ज़रूरी है। पीर जो है उसका क्या काम कि वो मुरीदों के आगे पीछे फिरे, मुरीदों का काम है कि वो पीर के पीछे जाएं। मुफ्ती साहब माजरत के साथ, वो नहीं कहते कि मैं पीर हूँ, उनके मुरीदैन इतने होते हैं कि जी पीर साहब ए देखो है बकरा ठीक है, पीर साहब इस दफ़ा किन्ने बकरे कर रहे हो जी, मैं इस दफ़ा 13 बकरे कर रहे हैं माशाल्लाह है, साथ उसकी वीडियो भी बन रही होती है। तो क्या इस तरह उसकी कुर्बानी जायज़ हो जाएगी? कुर्बानी तो हो जाएगी, अगर उसकी कमाई जायज़ है तो ये जो उसने अमल किया है इस वजह से कुर्बानी नाजायज़ नहीं होगी, कुर्बानी तो हो जाएगी। देखना सिर्फ ये है कि पीर की जो कमाई है वो जायज़ है
اگر جائز ہے, کیا پتا کہ مریدین چندہ کہاں سے لا رہا ہے, کسی کی جیب کاٹ کے لا رہا ہے, کسی سے چوری کر کے لا رہا ہے, کسی کے کن پٹی پہ بندوق رکھ کے لا رہا ہے, کسی کو جھپٹا مار کے لا رہا ہے, اور آ کے پیر صاحب کی مٹھی گرم کر رہا ہے. اگر اور پیر صاحب اپنی تشہیر کے لیے منڈی پہنچ جاتے ہیں, پراڈو سے اترتے ہیں اور پوچھتے ہیں ہاں بھائی ہے بکرا ٹھیک ہے, بڑا بکرا لیا بھائی, بڑا بکرا لیا, تو کیا ایسے ہی قربانی ہو جائے؟ اس میں یہ ہے کہ پیر کو اگر یہ پتہ ہے کہ میرا یہ جو مرید ہے یہ جوا کرواتا ہے یا یہ ڈاکے ڈالتا ہے یا یہ چوریاں کرتا ہے, اور پیر پھر بھی اس سے پیسے لیتا ہے, تو اب پیر بھی گناہ گار ہوگا. لیکن اگر پیر کو یہ علم نہیں کہ اس کی کمائی کہاں سے, تو شریعت تو یہ کہتی ہے کہ آپ اس سے پوچھیں کہ تو مجھے اتنی رقم جو دے رہا ہے کہاں سے لایا. اور اگر پیر نہیں پوچھتا اس اعتماد پر کہ مرید متقی ہے, پرہیزگار ہے, تو پھر اس کی کمائی جائز ہوگی. لیکن اگر ضرورت سے زیادہ وہ کمائی دے رہا ہے اور اپنے سورسز نہیں بتاتا, اب پیر پر یہ لازم ہے کہ وہ پوچھے. ویڈیو کر رہے ہیں تو کچھ لوگ نیچے کمنٹس کریں گے کہ یار تو کون ہونا ہے, یا مفتی صاحب کون ہوتے ہیں, یہ عہدہ تے عہدے اللہ کا معاملہ ہے, ہو سکتا ہے اللہ ਉਹਦੀ قبول کر لوے. اس حوالے نہ تسی کی کہو گے؟ دیکھیں ایک شخص نے بیوی کو 3 طلاقیں دے دیں گن کے, اب بتائیں مفتی صاحب کے پاس جائیں گے کہ نہیں کہ میں نے بیوی کو 3 طلاقیں دے دی ہیں, بتائیں طلاقیں ہو گئی کہ نہیں, جائیں گے یا یہ کہیں گے کہ یار طلاقیں میں نے دینی تھی سو میں نے دے دیں, اب میرا اور رب کا معاملہ ہے, مجھے کیا ضرورت ہے مفتی سے پوچھنے کی, پوچھے گا کہ نہیں. اچھا اسی طرح کسی شخص نے اس کی جیب میں سے پیسے نکال لیے, تو کیا وہ شخص یہ کہے گا کہ یہ میرا اور رب کا معاملہ ہے, یا جس نے میری جیب کاٹی ہے اس کا اور اس کے خدا کا معاملہ ہے, مجھے کوئی ضرورت نہیں, میں نہ پولیس کو بتاؤں گا نہ کسی اور سے شکوہ شکایت کروں گا. تو اگر اپنی چیزوں کے بارے میں وہ تھانے بھی جاتا ہے, کچہری بھی جاتا ہے, عدالتوں میں جاتا ہے, بااثر لوگوں سے کہتا ہے, وہاں یہ نہیں کہتا کہ اللہ اور اس کے بندے کے درمیان یہ معاملہ ہے, تو یہاں کیوں کہہ رہا ہے؟ یہ بیچارے اس طرح کی جو کمنٹس کرنے والے ہوتے ہیں نا, ان کی رات دن جو ہے نا وہ برائیوں میں گزرتی ہے, اس لیے تو وہ کہتے ہیں یار ہمیں کچھ نہ کہو, میرا اور یہ میرے رب کا معاملہ ہے, آپ کون ہوتے ہو ہمیں یہ کہنے والے ہو. یعنی اپنے آپ کو سیکیور کرنے کے لیے انہوں نے یہ مذہب کارڈ کھیلتے ہیں یہ لوگ. اور آپ یہ دیکھیں جو بندہ اس طرح کی باتیں کرتا ہے نا, اسی سے ہی آپ کوئی عمل ایسا جو اس کی طبیعت کے خلاف ہے وہ کر کے دیکھ لیں, فوراً یہ کہے گا کہ میں تیرے بارے میں بھی جا کے تھانے میں رپٹ درج کراتا ہوں, فوراً کہے گا. اچھا مفتی صاحب بہت شکریہ. اچھا جاتے جاتے مجھے یہ بتائیے گا کہ اسلام قربانی کے حوالے سے کیا حکم دیتا ہے کہ جانور کیسا ہونا چاہیے, بکرا کتنی عمر کا ہونا چاہیے, اور بچڑا یا گائے کس عمر کی ہونی چاہیے؟ دیکھیں سال سوا سال کا فقہا نے لکھا ہے, اور اس کے دانت بھی پورے ہونے چاہیے, کوئی دانت ٹوٹا ہوا نہ ہو, جسے ہم سینگ کہتے ہیں وہ ٹوٹا ہوا نہ ہو, جانور بیمار نہ ہو, کسی قسم کا اس میں زخم نہ ہو, اور چوری کا جانور نہ ہو. یہ نہیں کہ چور کے میں نے ساری رات محنت کی جناب, اے باری تعالیٰ تجھے راضی کرنے کے لیے لہذا قبول کر لے, ہو سکتا ہے اس میں میری جان بھی جا سکتی تھی, تو سب سے زیادہ تو محنت میں نے کی, دوسروں نے پیسے دیے 2-3 لاکھ روپے, اور میں نے ساری رات محنت کر کے جانور جو ہے نا فلاں کا چرایا اور تیرے راستے میں دے رہا ہوں. تو یہ ساری چیزیں جانور جو ہے حلال کی کمائی کا ہونا چاہیے, بے عیب ہونا چاہیے, اور اللہ کی بارگاہ میں اسے پیش کرنا چاہیے, اور یہی جانور بروز قیامت اس کے لیے پل صراط پر ڈھال بنے گا, اور قربانی کرنے والا اس جانور پر بیٹھ کر کے جنت میں جائے گا. ماشاءاللہ, تھینک یو جی. ناظرین یہ باتیں لکھ لیں, یہ قاری صاحب نے جو باتیں کہی ہیں, یہ جو فتوے دیے ہیں یہ لکھ لیں. اسی کے ساتھ اپنے میزبان عمران اور کیمرامین سید زیغم عباس کو دیجیے اجازت. دیکھتے رہیں ڈیلی سوشل پاکستان, اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیں. ناظرین گرامی قبل آپ سے ایک گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں.